अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। नावल का नाम है मेरा सारा ज़ंग उतार दो। मुसन्निफ़ा हैं अफ़शां आफरीदी और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 27। हमारे मज़हब में महरम के बगैर रात का सफ़र तक मना है, जबकि तुम्हें मजबूरन किसी महरम रिश्ते के बगैर शिराज़ी विलास में रहना पड़ रहा है। ऐसे में अगर अल्लाह तुम्हें मौका दे रहा है तो उसे मत ठुकराओ दुर्रे मखनून। जो कुछ तुम्हारे साथ हो गुज़रा है उसके बाद तो बेटा तुम्हें अपने लिए आने वाले किसी भी प्रपोज़ल के लिए फ़ौरन हाँ कह देनी चाहिए। दिल पर खौफ और दुख का बोझ बहुत बढ़ गया था। ताहिरा बड़ी माहिर साइकेट्रिस्ट थी। थेरेपी के दौरान उन्होंने उससे उसके खौफ की वजह बुलवा ली थी और उसे पता भी नहीं चला कि किस तरह वो उन्हें इजहार साहब की मज़मूम कोशिश और फरहान और अकरमा के प्रपोज़ल्स के बारे में बताती चली गई, जिसे सुनने के बाद ताहिरा ने अपने एसाब पर बड़ा बोझ महसूस किया। इजहार साहब से वो मिल चुकी थी। रिदा की शादी के सिलसिले में मिलना जुलना, सलाम दुआ रही थी उनसे। अपने कैरियर में उन्होंने ऐसे कई वाक़यात सुन रखे थे, मगर पहली बार किसी आशना शख्स के बारे में सुना। दर हकीकत उन्हें इस वक्त दुर्रे मखनून पर शदीद तरस आ रहा था, इसलिए प्यार से उसे समझाने लगी। कैसे हाँ कह दूँ आंटी, मुझे डर लगता है, बहुत खौफ आता है। वो दोनों हाथों में सर देते हुए बोली थी। मैं बिल्कुल अकेली रह गई हूँ, तन्हा हूँ। ना चाहते हुए भी आंसू उसके गालों को भिगोने लगे थे। बंदा कभी अकेला नहीं होता मेरी जान, अल्लाह हमेशा हमारे साथ होता है। बाकी रह गई बात दुनियावी रिश्तों की, तो जो रिश्ते तुमसे छिन गए उनको तो तुम दोबारा नहीं ला सकती बेटा, मगर नए बंधन तो बांध सकती हो ना। उन्होंने उसे अपने से लगा लिया। मगर मुझे मर्दों से डर लगता है आंटी। वो उनके सीने में मुंह छुपाकर रो पड़ी। ताहिरा का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में लेकर मसल डाला था। ना रो बेटा, ना रो। उन्होंने उसे खुद से अलहदा करके उसके आंसू साफ किए। मैं तुम्हारी फीलिंग्स समझती हूँ दुर्रे मखनून, मगर ये एक फैक्ट है कि औरत दुनिया के हर मर्द से खौफजदा होती है, सिवाय अपने शोहर के। दुनिया के दूसरे मर्दों से उसे अपने सर की जिस चादर के छीन लिए जाने का धड़का होता है, उसका मुहाफिज होता है शोहर। वो कह रही थी। दुर्रे मखनून ने चौंक कर उनकी तरफ देखा था। किस्मत बार बार दरवाजे पर दस्तक नहीं देती। मैं ये नहीं कहती कि तुम अकरमा के लिए ही हाँ कहो। अगर तुम्हें दूसरा प्रपोज़ल पसंद है तो उसे ओके कर दो, मगर गुजरते वक्त को मुट्ठी में कैद कर लो दुरी। वक्त एक बार चला जाए तो पलटता नहीं। उन्होंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा तो वो उनके कंधे से दोबारा लग गई। और फिर जो फैसला अकरमा की सहर अंगेज़ शख्सियत और खलूस मुज़फ़्फ़र साहब की मोहब्बत और दादी की शफ़क़त उससे ना करवा सकी, इजहार साहब की धमकी करवा गई। कुछ सायरा बेगम के तेवर भी उसे समझा गए थे कि अगर उसने अकरमा के लिए हाँ ना कही तो वो उसे ज़बरदस्ती फरहान अली के संग रुखसत कर देंगी। ताहिरा आंटी के मशवरे में फ़ैसला करने में आसानी फराहम की। परेशान साहतों में उसने ईमानदारी से मवाजना किया तो उसे अकरमा से बेहतर कोई नज़र नहीं आया। और जब जोहा उससे पूछने एक बार फिर आई तो वो उससे लिपट कर रो पड़ी। जोहा को उसका जवाब मिल गया था। उसने मोहब्बत से उसे गले से लगा लिया। तुम देखना दुरी, अकरमा तुम्हें कितना खुश रखेगा इंशाअल्लाह। और फिर वो कितनी ही देर अकरमा की कसीदा ख्वानी करती रही, तारीफ़ों में रतबुल लिसान रही। और उसे सुनते हुए दुर्रे मखनून ने सोचा कि इतना कुछ होने पर भी अकरमा ने उसे, एक पामाल हुई लड़की को चुना है, तो अपना आप उसके आगे और भी छोटा लगने लगा। अगर ये महज हमदर्दी थी तो भी बहुत बड़ी बात थी। खबर कोई मामूली नहीं थी। शिराजी विलास में जैसे यकदम बहार उतर आई थी। दुर्रे मखनून ने हैरत से सबके खुशी से मामूर चेहरों को देखा। पहली बार दिल को कुछ सुकून महसूस हुआ था। दादी और मुजफ्फर अंकल के शफकत भरे शुक्रिया ने उसे खिफ़्फ़त से दो चार किया। आज तो रिदा भी मुस्कुरा रही थी और सैफ की छेड़छाड़ जारी थी। उसकी नज़रों ने सायरा बेगम को ढूंढा, मगर हस्बे तवक्का वो वहाँ मौजूद नहीं थी। दरूने दिल ऐसी खामोशी थी कि इर्द गिर्द मौजूद लोगों की हंसी मजाक से भी टूट नहीं सकी। आसिफ व्हील चेयर पर अपने कमरे से बाहर आया तो उसे देखकर दुर्रे मखनून ने अपने अंदर झांका। कुछ लोग जिस्मानी माजूरी का शिकार होते हैं, जैसे आसिफ भाई। कोई उनसे नहीं कहेगा कि सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर जाओ, वहाँ तुम्हारे लिए वो कुछ रखा है जो तुम्हारी ज़िंदगी बदल देगा। मगर मुझ जैसे ज़हनी अपाहज से हर तरह की उम्मीद रखी जा रही है। मेरी माजूरी किसी को नज़र नहीं आती। हालांकि कुछ ज़्यादा फ़र्क तो नहीं है इनमें और मुझ में। दादी ने फ्रिज में रखा केक निकलवा लिया था। रिदा सायरा को भी बुला लाई थी। लाउंज में बहुत अच्छा माहौल बन गया था। जिस लम्हे अकरमा अंदर दाखिल हुआ,
रिदा, सैफ और जोहा ने यकदम मुबारकबाद का शोर मचा दिया था। चंद सानियों से बात समझने में लगे और जब जोहा ने उंगलियों से विक्ट्री का निशान बनाया, उसके चेहरे पर तमानियत भरा तबस्सुम फैल गया। निगाहों ने बिला इरादा दुर्रे मखनून को तलाशा था। वो बॉटल ग्रीन सूट में मलबूस दादी के पास बैठी थी। उसकी नज़रें झुकी हुई थीं। जोहा ज़बरदस्ती उसे भी खींचकर दादी के पास ले आई। चलो बैठो अकरमा, मुंह मीठा करो। हम सब तुम्हारा वेट कर रहे थे कि आओगे तो ये केक काटेंगे। दुर्रे मखनून के साथ वाले सोफे पर उसे धकेलते हुए जोहा ने कहा तो वो उसे आंखें दिखाता बैठ गया। थैंक्स अ लॉट, आहिस्तगी से कहा गया। शुक्रिया दुर्रे मखनून के कानों तक पहुंच गया था, जिस पर उसने बेइख्तियार अकरमा की तरफ देखा। न जाने वह उसके चेहरे पर क्या खोजना चाह रही थी। अकरमा उसे अपनी तरफ इस कदर तवज्जो से देखता पाकर मानी खैजी से मुस्कुरा दिया। कुछ जोहा ने भी शरारत से खंकारा तो वो खिफ़्फ़त से सर झुका गई। फ़ोन करके ताहिरा को भी बुलवा लिया गया था, साथ में फारीना भी थी। दुर्रे मखनून मुबारक सलामत के शोर में अकरमा और फारीना को गायब दिमागी से देखती रही और उसके जहन में उन दोनों को हंसता मुस्कुराता देखकर अजीब अजीब से ताने बाने बनते रहे। उसी दम ज़ारा की कॉल भी आ गई थी। जोहा ने उसे इतला कर दी थी। मुबारकबाद के लिए जब फ़ोन दुर्रे मखनून की तरफ बढ़ाया गया तो उसके चेहरे पर लिखा खौफ पढ़ते हुए अकरमा ने हाथ बढ़ाकर फ़ोन ले लिया। अंदाज मामूल का सा था, जैसे उसे खबर ही ना हो कि जोहा ने फ़ोन दुर्रे मखनून की तरफ बढ़ाया था। अगले लम्हे वो बहुत खुश मिजाजी से ज़ारा से हम कलाम रहा और जब इजहार साहब फ़ोन पर आए तो उसके लहजे की सख्ती, बरूदत और हकारत भरी नफ़रत उसके लहजे से झलक रही थी। और किसी ने तो महसूस नहीं किया, मगर साथ बैठी दुर्रे मखनून की मुड़ी हुई घनी पलकों ने नमी को बमुश्किल अंदर की जानिब धकेला था। बहुत मुख्तसर से चंद फ़िक्रे जवाब में कहकर उसने फ़ोन दादी को थमाया और फिर केक उठाकर खाने लगा ही था कि दुर्रे मखनून के खाली हाथों की तरफ नज़र गई। बेइख्तियार उसने प्लेट दुर्रे मखनून की तरफ बढ़ा दी। बेख्याली में ये हरकत उससे सरजद हो गई थी, जिस पर वहाँ मौजूद यंग जनरेशन ने इतना शोर मचाया कि वह दादी और चचा के सामने झींप कर रह गया। दुर्रे मखनून भी गुलाबी पड़ गई थी। फिर काफ़ी देर तक हल्ला गुल्ला रहा। सैफ और साद उसके सर हो गए कि वो सबको किसी होटल में ट्रीट दे। अरे आप सब मेरे पीछे क्यों पड़ गए हैं? दुर्रे मखनून से कहें, वैसे भी लेडीज़ फर्स्ट का असूल भी कोई चीज़ है। वो परों पर पानी नहीं पड़ने दे रहा था। शर्म करो अकरमा, प्रपोज तुमने किया था दुरी को, अब उसने हाँ कह दी है तो फ़र्ज तुम्हारा बनता है कि ट्रीट दो हमें। जोहा लड़ाका त्यारा बनकर आ गई थी, जिसका साथ रिदा और आसिफ ने भी दिया, लिहाजा उसने बज़ाहिर बहालत मजबूरी हामी भर ली। दुर्रे मखनून ने परेशानी से उसे देखा। एक नंबर का कंजूस है ये दुरी, तुम इसकी फ़िक्र मत करो, अकाउंट भरा है इसका, मगर हम पर खर्च करते जान जाती है इसकी। तुम अभी से लगाम में कस लेना, नहीं तो बाद में पछताना पड़ेगा तुम्हें। जोहा ने उसकी हिचकिचाहट महसूस की तो साफ साफ बोली, बहुत अफसोस की बात है जोहा, मैं तुम्हें ट्रीट दे रहा हूँ और तुम मेरी ही होने वाली मिसिस के कान भर रही हो। दैट्स नॉट फेयर एट ऑल। जवाब में अकरमा ने जोहा को आड़े हाथों लिया था। तुम्हारी मिसिस बाद में बनेगी, मेरी कज़न तो हमेशा से है ये। जोहा ने खुशी से साथ खड़ी दुर्रे मखनून को लिपटा लिया। उसके अंदाज में जो मोहब्बत थी, दुर्रे मखनून का अंदर उससे भीगने लगा। या अल्लाह, इस कदर इज़्ज़त मैं इस काबिल तो ना थी। फिर वो न जाने कब तक लड़ते झगड़ते रहे। रिदा और दुर्रे मखनून को अपने साथ ऊपर ले आई और फिर उसके ना करते भी दादी के कहने पर उसे शिफॉन का फ़िरोज़ी कलर का सूट पहनना पड़ा, जिसकी तराश खराश नहायत हसीन थी। रिदा ने आई लाइनर लगाकर मैरून लिपस्टिक लगा दी थी, साथ में मैचिंग ज्वेलरी थी। यह सूट रिदा के वलीमे के लिए सायरा ने बतौर ख़ास उसके लिए सिलवाया था। उसने एहतजाज करना चाहा, मगर आज कोई कुछ भी सुनने को तैयार ना था, लिहाजा उसने अपने आप को रिदा के हवाले कर दिया। वो सर से पैर तक उसे सजाकर जब नीचे लाई तो फ़ोन पर वली को यह खबर सुनाते अकरमा की निगाहें खैरा हो गईं। उसकी नज़र दुर्रे मखनून पर पड़ी तो कितनी ही देर पलट ना सकी। इर्रेजिस्टेबल, एक बार फिर दिल ने ईमानदारी से राय दी। दादी और मुजफ्फ़र साहब ने साथ जाने से मना कर दिया था कि बच्चे उनकी मौजूदगी में ठीक से इंजॉय नहीं कर सकेंगे। सायरा बेगम ने भी मौका गनीमत जाना और साथ जाने से इनकार कर दिया। आसिफ ने भी जान छुड़ानी चाहिए थी, मगर साद और अकरमा ने एक ना सुनी। अकरमा ड्राइविंग सीट पर आकर बैठा तो जोहा ने दुर्रे मखनून को ज़बरदस्ती उसके साथ वाली सीट पर ला बिठाया। बाकी सब कहाँ हैं? रिदा को भेजो इधर। अकरमा ने किसी को भी इस तरफ ना आता देखकर पूछा। कोई भी कबाब में हड्डी बनने को तैयार नहीं, आप दोनों निकले, हम सब पीछे आ रहे हैं। जोहा दोनों को शौक नज़रों से देखती आगे बढ़ गई। दुर्रे मखनून बेबसी से उसे जाता देखती रही। ये सब भी ना कमाल हैं, अकरमा ने कार स्टार्ट करते हुए कहा। उसका लहजा मतबस्सम था। दुर्रे मखनून शीशे के पार देखने लगी।
चंद लम्हे खामोशी रही जिसको अकरमा की आवाज़ ने तोड़ा। आर यू हैप्पी दुर्रे मखनून? सवाल था कि मन और टनो बोझ, वो कुछ देर बोल ही नहीं सकी। फिर ज़रा सा रुख मोड़कर अकरमा की जानिब देखा। क्या आप खुश हैं? सवाल दर सवाल वो पूछ रही थी। क्या नहीं होना चाहिए? गहरी मुस्कुराहट, तरोताज़ा लहजा और आंखों में मुखातिब को ज़ेर करने वाले तमाम रंग। दुर्रे मखनून की पलकों पर गोया मनोबोझ आ धरा। फिर बकिया तमाम रास्ता वो दोनों खामोश रहे, मगर गाहे बगाहे अकरमा की पड़ने वाली नज़रें उसे ब्लश करती रहीं। ताहम इन तमाम एहसासात पर एक एहसास हावी था और वो था डर का। इस तन्हाई में उसे एहसास हुआ कि वो अकरमा से भी दूसरे मर्दों की तरह खौफज़दा है और इस तकलीफ़देह एहसास से जान छुड़ाना आसान ना था। जीन्स के पांचे पिंडलियों तक मोड़े वो समंदर के ठंडे पानी में खड़ा था। चांद की आखिरी तारीख थी, इसलिए आसमान पर और गहरे समंदर पर दबीज़ अंधेरे का राज था। हर तरफ सिर्फ शड़ करती मौज और लहरों का शोर था और वो उन सब से बेनियाज अंधेरे में किसी लामतनाही नुक्ते पर निगाहें जमाए खड़ा था। अजीब पुरहौल और भयानक सा मंजर था, मगर जाविया अंसारी के अंदर फैले सकूत और खामोशी को किसी शय ने भी ज़र्ब नहीं लगाई। चंद घंटों पहले नाजिया खाला के मुंह से निकले अल्फाज उसे जैसे जड़ों से उखाड़ ले गए थे। दुर्रे मखनून की अगले माह शादी तय हो गई है। डिनर टेबल पर बज़ाहिर आसमा से कहते हुए दर हकीकत उसे ही सुनाया गया था। चम्मच से चावल खाते हुए वो बुरी तरह ठिठका था। नज़र उठाकर उसने गोया तस्दीक के लिए नाजिया खाला की जानिब देखा। अच्छा, मगर किससे? आसमा ने आहिस्तगी से सवाल किया। उनके लहजे में तासुफ बोल रहा था। जाविया जानता था कि क्यों। सायरा के जेठ का बेटा है ना अकरमा, उससे। आज सुबह अफरोज़ा से मुलाकात हुई तो उसने बताया। नाजिया ने अपने और सायरा की मुश्तरका दोस्त का नाम लिया। मेरा ख्याल है ये वही लड़का है जिससे खौला की बात चलाई थी ज़ारा ने। गहरी सांस भरकर आसमा ने बहन की बात पर इजहार राय किया था। हाँ, बहुत क्वालिफाइड और डिसेंट है अकरमा, दोनों का कपल खूब जचेगा। नाजिया का सताइशी अंदाज वाजे था। जावियर की आंखों में अकरमा का हैवला दर आया। पिछले 6 माह में उससे कई बार मिलना हुआ था और दर हकीकत वो उसे नज़रअंदाज नहीं कर सका था, मगर आज उसका जिक्र दुर्रे मखनून के साथ आया तो जैसे वो बर्दाश्त नहीं कर सका। अगले लम्हे वो चम्मच प्लेट में पटक कर उठ खड़ा हुआ था। नाजिया और आसमा एक साथ चौंकी। कहाँ जा रहे हो ज़वी? खाना तो पूरा खा लो। आसमा मुतफक्किर हुई। ज़रूरी काम है मुझे, देर से आऊँगा, आप खाना खा लें इत्मीनान से। बिगड़े मूड में बेजारी से कहकर वो घर से निकल आया था। तो क्या ये तय है कि अब उम्र भर नहीं मिलना? तो फिर ये उम्र भी क्यों, तुमसे घर नहीं मिलना। नमकीन हवा और नमकीन पानी ने उसके अंदर की बेजारी को कुछ और बढ़ा दिया था, जबकि उसका दिल दुर्रे मखनून को पुकारने में मसरूफ़ था। दुर्रे मखनून, मैं जानता हूँ मैं कोई हक़ नहीं रखता तुम पर, मगर मोहब्बत करता हूँ तुमसे। पता नहीं मेरा एहसास जुर्म ज़्यादा है या तुम्हारे लिए मेरे अंदर पलने वाली मोहब्बत। और देखो ना कि ये मोहब्बत इस कदर ज़ोर आवर है कि तुम्हें अपने हाथों से खो देने के बाद आज मैं हौसला हारने लगा हूँ, टूटने लगा हूँ। उसे अपने चेहरे पर नमी का एहसास हो रहा था। न जाने ये नमी समंदर की देन थी या उसकी आंखों की। वो डिप्रेशन की उस हद पर था कि इस वक्त कुछ भी कर गुजरने को दिल चाह रहा था और उसे एहसास भी नहीं हुआ कि वह समंदर के खुले पानी में न जाने कितने मीटर और आगे चला आया है। लहरें उसे पछाड़ने को बेताब थीं, बिफरी हुई थीं। इसी असना में उसकी पोलो शर्ट की ऊपरी जेब में रखे सेल फोन की वाइब्रेशन ने कोई 20वीं बार उसे मतवज्जा किया और इस बार उसे किसी नादीदा कुव्वत ने मजबूर किया था। गोया उसने जेब में हाथ डालकर सेल फोन निकाला और स्क्रीन पर नज़र जमाई। कलसूम का नाम डिस्प्ले पर जगमगा रहा था। नमी के बायस स्क्रीन बहुत धुंधली हो रही थी, मगर उस घुप अंधेरे में उसका सेल जुगनू की मानिंद लग रहा था। 20 मिस्ड कॉल्स थीं। उसके शऊर ने जैसे कोई अलार्म दिया। चंद लम्हों के लिए उसका ध्यान चूका था कि अचानक एक बड़ी लहर ने उसे सर से पैर तक अपनी आगोश में ले लिया। वो उस जोरावर लहर का गोया मुकाबला नहीं कर सका। सेल फोन उसके हाथ से छूट गया था। अगले ही लम्हे वो सर्द नमकीन पानी में गोते खा रहा था। लहर पलटकर उसे साथ ले जाने की कोशिश करने लगी थी, जबकि वह अपनी तमाम तर ताकत को बुरुए कार लाकर साहिल की तरफ जाने की कोशिश कर रहा था। कितने ही लम्हे इसी जिद्दोजहद में गुजरे, हत्ता के लहरों का जोर कुछ लम्हों के लिए थमा। ये मौका गनीमत था। उसने एक बार फिर अपनी कुव्वत को जमा किया और भरपूर ताकत लगाकर मुखालिफ सिमत में तैरने की कोशिश की। उसका पूरा जिस्म रेत से अट गया था। अंधेरे के बायस वो महज अंदाजे से तैर रहा था और फिर कई मिनटों की कोशिश के बायस बमुश्किल वो साहिल तक पहुंचने में कामयाब हो सका। उसकी सांस पूरी तरह फूल चुकी थी।
वो गीली रेत पर लेटकर लंबे लंबे सांस लेने लगा था। बावजूद कोशिश के पानी उसके अंदर भर गया था। उसने अपने एहसास को कंट्रोल करने की जिद्दोजहद की। एक बार फिर वो मौत को इस कदर करीब से छूकर लौट आया था। कितनी ही देर वो रेत पर औंधे मुंह पड़ा रहा। उसे शदीद मतली महसूस हो रही थी और सर में दर्द भी होने लगा था। और फिर अचानक उसे कै आई थी, जिसके बाद उसे कुछ आराम आया। क्या हो सकता था, क्या होने वाला था, याद आया तो उसने झरझरी ली और बमुश्किल उठकर बैठा। हवास वापस आया तो याद आया उसे कलसूम की काल ने मौत के मुंह से निकाला था। हस्बे आदत जेब थपथपाई तो सेल फोन की गैर मौजूदगी ने याददाश्त को ताज़ा किया। जान का सदका माल, उसे आसमां का जुमला याद आया। कपड़े गीले थे जिन पर रेत चिपक गई थी, जिसे झाड़ने की कोशिश करते हुए उसने इधर उधर अंधेरे में हाथ मार कर अपने जूते तलाश करने की कोशिश की। उसे याद था वो तकरीबन इसी जगह जूते उतार कर आगे गया था। कुछ देर की तलाश बिस्यार के बाद उसने थक कर गोया हार मान ली। इस वक्त साहिल पर बहुत अंधेरा था। वो जान बचाने की खातिर शायद तैरता हुआ किसी और तरफ निकल आया था। दिन होता तो वह जूते ढूंढने की कोशिश करता, मगर इस वक्त कलसूम का ख्याल उसे ज़्यादा देर वहाँ रोक ना सका और वो रोड की तरफ आने लगा। रास्ते में पत्थर और रेत पर पड़े कचरे के बायस उसके पाँव जगह जगह से जख्मी हुए। नंगे पाँव कार चलाना और भी मुश्किल रहा, मगर उसे इस वक्त जल्दी थी। उसका हुलिया बहुत ख़राब हो रहा था, लेकिन रास्ते में कहीं रुक कर वो अपने लिए कुछ खरीद भी नहीं सकता था। वॉलेट भीगने की वजह से नोट भी गीले हो गए थे। सी व्यू से यूनिवर्सिटी तक वो बहुत बेचैनी और कोफ्त में गोया कार उड़ाता हुआ पहुंचा था। सरफराज के हवाले के तुफैल उसे इतनी रात को भी हॉस्टल के अंदर जाने की इजाज़त मिल गई थी। कलसूम उसे ऐसे हुलिया में देख कर हैरान हुई, मगर जाविया ने उसे सवाल का मौका दिए बगैर इस्तफसार कर डाला। क्या बात है? मेरी अम्मी की हार्ट बीट अचानक बहुत गिर गई है। वो हॉस्पिटल में है, मगर सरफराज साहब के मना करने के बाइस वार्डन मुझे हॉस्पिटल जाने नहीं दे रही। उसके पूछने पर वो बताने लगी थी। आंसू खुद ब खुद बहने लगे थे। सरफराज साहब शायद शहर से बाहर हैं। आपको फ़ोन करने के अलावा मेरे पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था। वो शर्मिंदा थी। जाविया ने जवाब में खामोशी इख्तियार किए रखी। ताहम वो वार्डन से इजाज़त लेकर उसे हॉस्पिटल ले आया था। सरकारी हॉस्पिटल का दम घुटता माहौल और बेहिस अमला उसे दर हकीकत झटका लगा। हमारे मुल्क में गरीब लोगों को तालीम और इलाज की सरकारी सहूलत किस कीमत पर मुयस्सर है, इस तल्ख हकीकत ने उसे बहुत मुतासफ़ किया। रास्ते में उसने एक ठेले वाले से, जो गालबन दिन भर की थकान के बाद घर लौट रहा था, हवाई चप्पल का जोड़ा ख़रीद लिया था। कपड़े भी सूख चुके थे जिनसे रेत झाड़ ली थी, मगर वह खुद को बहुत बेआराम महसूस कर रहा था। उसने देखा कलसूम की चारों छोटी बहनें उसे देखकर रोते हुए लिपट गई थीं। ताहम कलसूम के बाप ने उसे एक नज़र भी देखना गवारा नहीं किया था। कलसूम को माँ की बीमारी और बाप के रवैये ने बहुत दुखी कर दिया था। कहने को सरकारी हॉस्पिटल था, मगर उन्हें दवाओं की एक लिस्ट थमा दी गई थी। उन सब की परेशानी से अंदाज़ा हो रहा था कि वो दवाएं उनकी इस्तात से बाहर हैं। लाइए ये दवाएं मैं ला देता हूँ। उसने कलसूम के बाप के हाथ से लिस्ट ले ली। सलीम गरीब आदमी था, हाथ बांधे उसके पीछे पीछे आया। आप अपने बच्चे देखें, मैं अकेले दवाई ला सकता हूँ। उसने सलीम से वापस लौट जाने को कहा और बाहर चला आया। दुख वाकई ये होते हैं, लम्हा लम्हा जिंदा रहने का खिराज देना और फिर भी पेट भर रोटी ना खा पाना, जबकि हमारे दर्द तो शायद भरे पेट की डकारें ही हैं। एटीएम से कुछ कैश निकाल कर उसने दवाएं खरीदी। वापसी पर बददिली से सोचता आया था, वाकई खुश रहने का आजमुदा नुस्खा यही है कि इंसान अपने से नीचे वालों को देखे। शिकवे की जगह शुक्रिया निकलने लगता है लबों से। ताहम दिल का कर्ब सबका यकसा होता है, क्या अमीर क्या गरीब, और एक इस मामले में मैं वाकई गरीब हूँ। बिस्तर पर लेटते हुए उसकी आखिरी सोच यही थी। फिर बकिया रात दुर्रे मखनून और समंदर की लहरें उसके ख्वाबों में भी हलचल मचाती रहीं, और कहीं कहीं कलसूम का ख्याल भी उभरता रहा। ताड़ने वाले भी क़यामत की नज़र रखते हैं। मैंने तो पहले ही पूत के पाँव पालने में देख लिए थे। बकौल शायर, निगाहें ताड़ लेती हैं मोहब्बत की अदाओं को, छुपाने से ज़माने भर में शोहरत और होती है। वली की तो गोया मुराद बर आई थी। खबर सुनते ही वली सीधा शिराजी विलास आ पहुंचा था। अकरमा उसकी बकवास सुनने के लिए ज़हनी तौर पर तैयार था। हल्के से मुस्कुरा दिया। बाय द वे, ये मौमा हल कैसे हुआ? तुम तो मेरे लाख कहने पर भी 100% इनकारी थे। वली सर हुआ। इसको किस्मत का खेल कहते हैं। सवाल संजीदा था, जवाब भी मतानत भरा मिला। जवाबन वली उसे गहरी नज़र से देखकर मुस्कुरा दिया, फिर शौक़ी से हाथ उसकी तरफ बढ़ाया।
ذرا چٹکی تو کاٹنا، کہیں میں کوئی خواب تو نہیں دیکھ رہا۔ جواب میں اکرما نے نہایت سنجیدگی سے اس کے بازو کو ٹھیک ٹھاک سختی سے موڑ ڈالا تھا۔ اف ذلیل انسان، شرم کرو ذرا۔ ولی بلبلا اٹھا۔ جاگ گئے اب خواب سے؟ اکرما کی خوشگوار مسکراہٹ گہری ہو گئی تھی۔ بہت خوب بھائی، مزاج میں شوخی آ گئی ہے، آنی بھی چاہیے۔ بقول شاعر، تازہ محبتوں کا نشہ جسم و جاں میں ہے، پھر موسم بہار میرے گلستاں میں ہے۔ بازو سے ہلاتے ہوئے اس نے پھر شعر پڑھ ڈالا تھا۔ شعر مکمل ہوتے ہی اکرما کا کرارا ہاتھ ولی کی خیریت دریافت کر گیا۔ کوئی بات نہیں، مار لو، یہ کھسیاہٹ کا رد عمل ہے اور کچھ نہیں، میں جانتا ہوں۔ وہ چڑھانے سے باز نہیں آ رہا تھا۔ اس بار اکرما نے محض گھورنے پر اکتفا کیا۔ اسی اثنا میں در مکنون اوپر آئی تھی۔ ولی اور اکرما کے کہے گئے الفاظ ابھی ابھی اس سماعتوں کا حصہ بنے تھے، اور وہ سوچ رہی تھی کہ بیچارے اکرما کو کیا کیا تعویلیں گھڑنی پڑ رہی ہیں۔ السلام علیکم۔ ولی اسے دیکھ کر چہکا تھا۔ اکرما نے بھی گردن گھما کر دیکھا۔ در مکنون کی نظر لمحہ بھر کے لیے اس سے ملی تھی۔ اس نے آہستگی سے سلام کا جواب دیا تھا۔ مبارک ہو سسٹر آپ کو، اور ساتھ میں میری طرف سے شکریہ بھی کہ اس باگڑ بلے کے ساتھ زندگی گزارنے کے لیے آپ نے حامی بھر لی۔ لفظ آپ پر زور دیتے ہوئے اس نے کہا تھا۔ در مکنون کی نظر یکدم جھکی تھی۔ اکرما کی موجودگی سے وہ ویسے ہی جھجکی ہوئی تھی۔ ان دونوں نے اسے بڑی دلچسپی سے دیکھا۔ چلے اس خوشی میں سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ ڈنر میری طرف سے موسٹ ایلیجیبل کپل کے لیے، ولی نے خلوص سے دعوت دی تھی۔ اکرما کی نظر بلا ارادہ در مکنون کی طرف اٹھی، جس کے گلابی پڑتے چہرے پر گھبراہٹ کی پرچھائیاں یکدم اتری تھی۔ تھینکس فار دا انویٹیشن ولی، بٹ سم ادر ڈے۔ آج گھر پر کچھ گیسٹ انوائٹڈ ہیں۔ اس نے عذر تراشا تھا۔ کون سی گیسٹ؟ ولی نے بھویں چڑھائیں۔ ماما جان کی طرف کے ریلیٹیوز ہیں، در مکنون کو دیکھا نہیں اس لیے ملنے آ رہے ہیں۔ اس نے جواب دیتے ہوئے ولی کو سیڑھیوں کی طرف دھکیلا تو وہ لامحالہ بڑھنے لگا۔ یہ کیسا بر دکھاوا ہے جو رشتہ طے ہونے کے بعد ہو رہا ہے؟ ولی نے نکتہ اٹھایا تھا۔ وقت بدل گیا ہے، اب رسمیں بدلتی جا رہی ہیں۔ یہ ساری تبدیلیاں تمہاری باری میں ہی ہونا تھی؟ ایک تو تم خود ایک عجیب الخلقت انسان ہو، اس پر یہ رسمیں۔ میں تو کہتا ہوں وہ دونوں سیڑھیاں اتر گئے تھے، ان کی آوازیں دور ہوتی چلی گئی تھیں۔ در مکنون صوفے کی پشت کو مضبوطی سے جکڑے کھڑی تھی۔ ان دونوں کے جانے کے بعد اس نے گہری سانس بھری تو گویا سمجھوتے کی پہلی سیڑھی پر اکرما نے قدم رکھ ہی دیا، اور نہ جانے کب تک میرے باعث انہیں ایسی ہی لنگڑی لولی زندگی گزارنی ہوگی۔ وہ اب تک کھڑی فرش پر اس جگہ نظریں ٹکائے ہوئے تھی جہاں ذرا دیر پہلے اکرما موجود تھا۔ در مکنون کی شادی ہو رہی ہے بھائی، بس میں کراچی آ رہی ہوں۔ اب مجھے اس کی شادی کے ہر فنکشن میں لے جانے کی ذمہ داری آپ کی ہے۔ دماغ خراب ہے کیا تمہارا؟ میں کیا اتنا ہی فارغ بیٹھا ہوں یہاں جو تمہاری خدمت میں دن رات لگا رہوں گا؟ کوئی ضرورت نہیں آنے کی، ڈو یو گیٹ دیٹ؟ وہ بری طرح دہاڑا تھا، ساتھ ہی کھٹاک سے فون بھی پٹک دیا۔ اینی کے فون نے اسے کھولا دیا تھا۔ ذرا دیر پہلے شہرین کی کال آئی تھی۔ اس پر ہونے والے در مکنون کی شادی کے ذکر نے اسے ویسے ہی جھلسایا ہوا تھا۔ شہرین کو تو اس نے جھیل لیا تھا کیونکہ وہ اسے کوئی اشارہ نہیں دینا چاہتا تھا، مگر اینی اس کے غصے کا نشانہ بن گئی تھی۔ اس نے اسے بری طرح ڈانٹا تھا۔ کل رات وہ کوئی فجر کے وقت گھر لوٹا تھا۔ آسما اس کے چہرے کے پتھریلے تاثرات کے باعث کچھ پوچھنے کی ہمت نہ کر سکیں، اور اس لمحے انہیں احساس ہوا کہ وہ کس قدر اکیلی ہیں۔ شہریار صاحب ان کے شوہر نہیں تھے کہ وہ ان کو کال کر کے بیٹے کے معاملے میں کچھ بات کر سکتیں، جبکہ دوسری جانب زاویار کے اندر باہر جیسے انتشار پھیلا ہوا تھا۔ وہ اسی آتش فشانی موڈ میں آفس پہنچا تھا جس کا اظہار اس کے بات پہ بات غصہ ہونے سے اچھی طرح ہو رہا تھا۔ اس کے پیئن کے ساتھ ساتھ ماتحت افراد کی بھی شامت آ گئی تھی۔ صبح سے یہی چل رہا تھا۔ بالآخر سرفراز اس کے کمرے میں چلا آیا۔ آئی تھنک آئی نیڈ اے بریک۔ سرفراز کے استفسار پر اس نے بالوں میں انگلیاں پھنسائی۔ ہاں ٹھیک کہتے ہو۔ سرفراز نے اسے بغور دیکھا تھا۔ میں 2 ہفتے کی لیو پر جانا چاہتا ہوں۔ زاویار کی آنکھیں خطرناک حد تک سرخ ہو رہی تھیں۔ کیا تمہیں لگتا ہے کہ جس مسئلے نے تمہیں الجھایا ہوا ہے وہ اگلے 2 ہفتوں میں حل ہو جائے گا؟ جواب میں سرفراز نے بڑے رسان سے سوال کر ڈالا تھا۔ مطلب؟ اس نے بھویں سکیڑ کر سامنے بیٹھے سرفراز کی طرف دیکھا جو آج صبح ہی لاہور سے لوٹا تھا مگر کس قدر فریش تھا۔ مطلب یہ میرے یار کہ مسئلے سے بھاگنے میں نہیں، اس کو فیس کرنے میں بہادری ہے، جبکہ تم اسکیپ کی طرف بڑھتے ہو۔ کم آن یار، فائٹ اٹ، فیس اٹ۔ سرفراز نہ جانے کیا سمجھا تھا، پتہ نہیں کس تناظر میں نصیحت کی تھی اس نے۔ زاویار نے کچھ نہ سمجھنے والے انداز میں اسے دیکھا۔
تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر تم 2 ویکس کے لیے گھر بیٹھنا چاہتے ہو تو ٹھیک ہے، مگر اس سے تمہارا پرابلم سولو تو نہیں ہوگا، بلکہ اکیلے رہ کر ذہن اور الجھے گا۔ جبکہ یہاں آؤ گے تو ذہن بٹ جائے گا، تمہاری اٹینشن ڈائیورٹ ہوگی۔ سرفراز نے براہ راست اس کی آنکھوں میں دیکھا تھا، کچھ تھا اس کی نظروں میں۔ زاویہ متفق ہوئے بنا نہ رہ سکا۔ عبید بھائی کی فیملی کراچی آنے والی تھی۔ شیرازی ولاز میں بھی شادی کی تیاریاں شروع ہو گئی تھیں۔ در مکنون کے لیے دن سے رات کرنا مشکل تر ہو گیا تھا۔ جو کچھ ہونے جا رہا تھا وہ اس کے اعصاب کے لیے کسی امتحان سے کم نہیں تھا۔ نہ وہ اس کو روک سکتی تھی، نہ خود کو مطمئن کر سکتی تھی۔ خوف، خدشے، اندیشے آج کل بس ان کے مابین ہی چکرا رہی تھی وہ۔ عام طور سے تمام لڑکیوں پر شادی سے پہلے کے دن بہت بھاری ہوتے ہیں۔ میکے کو چھوڑ جانے کا دکھ تو ملنے والے ساتھی کے مزاج اور عادات سے ناواقفیت کا خوف پریشان رکھتا ہے۔ دوسرے گھر جا کر نہ جانے کن حالات اور کس طرح کے لوگوں سے پالا پڑے، کئی طرح کے تفکرات انہیں پریشان رکھتے ہیں۔ مگر در مکنون کی فکریں ان سب سے بالکل الگ تھیں۔ دن کا سکون اور رات کا چین گویا صفحۂ ہستی سے مٹ گیا تھا۔ دوسروں کی بجائے اسے تو اپنے رد عمل سے ڈر لگتا تھا۔ ٹرینکولائزر کے استعمال کے باوجود وہ سو نہیں پا رہی تھی۔ چند گھنٹے سو کر آنکھ کھل جاتی تھی، گو کہ اسے ڈراؤنے خواب نہیں آتے تھے، تاہم وہ پرسکون نیند سو بھی نہیں پاتی تھی۔ طاہرہ اس کی ذرا ذرا سی تبدیلی کو محسوس کر رہی تھی اور باتوں باتوں میں وہ اس کے لاشعور میں چھپے خوف اور خدشات کو بھی جان لیتی تھی۔ ان کی تحلیل نفسی جیسی تھراپیز کے ذریعے در مکنون میں مثبت تبدیلیاں آ رہی تھیں، مگر ان کی رفتار بہت کم تھی۔ اس کے لاشعور اور تحت شعور میں چھپے خوف کو تو وہ نکالنے کی ہر ممکن کوشش کر رہی تھی، مگر اس احساس کمتری کا کیا کرتی جو اس کی رگ رگ میں گویا خون کے ساتھ دوڑ رہا تھا۔ اکرما کو انہوں نے 2 دن پہلے اپنے پاس بلایا تھا اور بحیثیت معالج اس سے در مکنون کی ذہنی حالت اور کیفیت سے متعلق تبادلہ خیال کیا تھا۔ تمہیں در مکنون کے معاملے میں بہت احتیاط اور نرمی سے کام لینا ہوگا اکرما، یہ اس کا ری ہیبلیٹیشن کا دور ہے۔ سمجھو جڑوں سے اکھڑی ہوئی ہے وہ، نئی زمین کو اپنانے میں اسے وقت لگے گا، اور یہ عرصہ کتنا طویل ہوگا یہ تمہارے رویے پر منحصر ہے۔ نازک بیلوں کی آبیاری اور نگہداشت کے لیے بڑے تحمل کی ضرورت ہوتی ہے۔ در مکنون سے شادی کرنے کا فیصلہ کرنے کے لیے جس قدر حوصلے کی ضرورت تھی، اس سے کہیں زیادہ ہمت تمہیں اس رشتے کو نبھانے کے لیے درکار ہوگی، وہ کہہ رہی تھی۔ میں سمجھتا ہوں آنٹی، گہری سانس بھر کر اس نے جواباً کہا تھا۔ طاہرہ نے اس کی بات پر اسے غور سے دیکھا، گویا اس کی سوچ کا اندازہ لگا رہی ہوں، اسے جانچ رہی ہوں۔ پلیز ڈونٹ وری، اپنانے کا فیصلہ خلوص سے کیا ہے، نبھانے کی کوشش بھی ایمانداری سے کروں گا۔ ان کے چہرے کو پڑھ کر اس نے اس بار مضبوط اور متبسم لہجے میں کہا تھا۔ طاہرہ بھی مسکرا دی۔ میں جانتی ہوں بیٹا، تم ایک اچھے اور سمجھدار انسان ہو، بس فکر ہے تو اس بات کی کہ کہیں تم تھک نہ جاؤ، کیونکہ شادی کے بعد کی زندگی کے لیے سوچنا اور پلان بنانا اور بات ہے، مگر عملی طور پر جو زندگی ہماری سوچ سے بہت مختلف ہوتی ہے اس میں ایڈجسٹ کرنا اور معاملہ ہے۔ طاہرہ کی سوچ ان کے چہرے سے ہویدا تھی۔ آج جو لڑکی تمہارے سامنے ہے اس سے تمہیں ہمدردی ہے، اس کے ساتھ ہوئے حادثے کا افسوس بھی ہے، مگر کل جب یہی لڑکی بحیثیت بیوی تمہارے سامنے آئے گی تو فطری طور پر تمہاری اس سے اپنے رشتے کے متقاضی بہت سی توقعات ہوں گی، کئی ساری امیدیں ہوں گی جو کہ بالکل نارمل ہے، اور عام حالات میں لڑکی کے لیے ایڈجسٹ کرنا مشکل بھی نہیں ہوتا۔ مگر در مکنون کا کیس دوسری لڑکیوں سے مختلف ہے۔ اول تو وہ شادی کے لیے ذہنی طور پر تیار نہیں، دوسرے مرد ذات سے خوف زدہ بھی ہے۔ شادی کے فیصلے تک پہنچنا اس کے لیے آسان بھی نہ تھا۔ اگر جو اس کا نروس بریک ڈاؤن نہ ہوتا، اس انسیڈنٹ نے اسے پرووک کیا کہ وہ تمہارے پرپوزل کو ایکسیپٹ کرے۔ میں جانتا ہوں آنٹی، اور سچ پوچھے تو میں در مکنون سے کسی بھی طرح کی ایکسپیکٹیشنز نہیں رکھتا۔ وہ شادی کے لیے راضی ہو گئی ہیں، میرے لیے تو یہی ایک اچیومنٹ ہے۔ طاہرہ کے سنجیدگی سے کہنے پر وہ گویا ہوا۔ میں جانتا ہوں کہ در مکنون کے ساتھ زندگی گزارنا آسان نہیں ہوگا، خود در مکنون کے لیے بھی تو زندگی مشکل تر ہے، بٹ آئی جسٹ وانٹ ٹو سیکیور ہر۔ انسان اور انسانیت سے ان کا جو اعتبار اٹھ چکا ہے اسے واپس بحال کرنا چاہتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ در مکنون مانے کہ مرد اتنے برے بھی نہیں ہوتے، مگر اس کے لیے تمہیں بے انتہا صبر اور تحمل سے کام لینا ہوگا اکرما۔ وہ جو دیکھنے میں جیتی جاگتی حسین مورت لگتی ہے، سچ پوچھو تو ایک آبلہ ہے جو ذرا سی ٹھیس سے پھوٹ سکتا ہے۔ جی مجھے اندازہ ہے، اس نے گہری سانس اندر کھینچتے ہوئے کہا تھا۔ در حقیقت اسے اپنے فیصلے کی سنگینی کا احساس تھا، اسے معلوم تھا کہ وہ کیا کرنے جا رہا ہے،
वो एक एबनॉर्मल, एक गैर मामूली और गैर फितरी ज़िंदगी को गले लगाने लगा है। एक ऐसी ज़िंदगी जिसमें कदम कदम पर नाखुशी का सामना होगा, मगर उसने अपने आप को इस आजमाइश के लिए तैयार कर लिया था। देखो अकरमा, आज हमने दुरी की नाक में लौंग डलवा दी है। वो ऊपर आए तो लाउंज में सब लोग जमा थे। जोहा भी रोज़ ही आने लगी थी अब तो। शादी की तैयारियां जो करनी थी। वो दादी के पास आकर बैठा था कि जोहा ने उसे मतवज्जा किया। सामने ही प्याजी रंग के जोड़े पर ब्लैक दुपट्टा लिए दुर्रे मखनून कारपेट पर बैठी मटर छील रही थी। अकरमा की निगाह ज़रा की ज़रा में उस पर ठहरी थी। दुर्रे मखनून के सादा चेहरे पर लौंग लश्कारे मार रही थी और जिसके बायस उसका चेहरा और भी खुशनुमा लग रहा था। अकरमा ने ज़ेरे लब मुस्कुराकर सताइशी नज़रों का रुख बदला। ताहम दुर्रे मखनून वहाँ से उठकर चली गई थी। अच्छी लग रही है ना? रिदा ने पूछा तो उसकी घनी मूंछों तले दिलफरेब मुस्कुराहट फैल गई। वैसे अकरमा तुम्हारे बड़े ऐश हैं। शादी में सिर्फ 4 हफ्ते रह गए हैं, मगर फिर भी मज़े से दुर्रे मखनून से आते जाते सामना रहता है तुम्हारा, जबकि हमारी बारी में तो 2 महीने पहले से पर्दा कराना शुरू कर दिया था दादी ने, जोहा कहने लगी थी। इसलिए मेरा ख्याल है कि दुर्रे मखनून को शादी तक के लिए मेरी तरफ रहने की इजाज़त दे दें। यूँ भी शॉपिंग की वजह से मुझे रोज़ यहाँ आना पड़ता है। क्यों दादी, क्या ख्याल है आपका? अपना ख्याल जाहिर करके उसने दादी से पूछा था, मगर इससे कबल के दादी कोई जवाब देती अकरमा बोल पड़ा था। मेरा नहीं ख्याल कि दुर्रे मखनून को कहीं भी जाने की ज़रूरत है। ये उनका घर है और वो यहाँ के माहौल में एडजस्ट हैं। इजहार साहब के तजर्बे के बाद वो दुर्रे मखनून के मामले में कोई रिस्क नहीं लेना चाहता था। गो के साथ के मुतल्लिक उसे अच्छी तरह से खबर थी कि वो इस मिजाज का इंसान नहीं है, मगर दुर्रे मखनून को वो किसी भी जहनी परेशानी से गुजारना नहीं चाहता था। ओहो, क्या बात है भाई, 4 हफ्ते की दूरी भी बर्दाश्त नहीं आपसे अकरमा भाई। आखिर को शादी होकर वो आएगी तो आपके पास ही। रिदा ने लगे हाथों उसे छेड़ा था। बिल्कुल, जोहा ने बहन का साथ दिया। यूँ भी अभी वो तुम्हारी मनकूहा नहीं, हमारी बहन है। देख रही हैं दादी, कैसे हक जमाने लगा है आपका पोता दूरी पर, कैसे फैसले सादिर कर रहा है। उसे आड़े हाथों लेकर उसने दादी की तरफ रुख मोड़ा, जो उन सब की नोक झोंक पर बुर्दबारी से मुस्कुरा रही थी। मैं कोई फैसला नहीं कर रहा, बस एक बात कह रहा हूँ। अलबत्ता अगर हमारे बीच पर्दा कराना इतना ही ज़रूरी है तो मैं 4 हफ्तों के लिए वली की तरफ शिफ्ट हो जाता हूँ, ओके? रसान से कहकर उसने एक ऑप्शन सबके सामने ला धरा और फिर मुस्कुराकर उठ खड़ा हुआ। अपने रूम में जाने का इरादा था। वो मुड़ा तो सामने दुर्रे मखनून चाय की ट्रे हाथ में लिए निगाहों का मरकज़ बनी। उसने बगौर उसे देखते हुए कप उठाया था और फिर बेक वक्त दोनों के लबों से निकला, थैंक्स। अकरमा का शुक्रिया तो चाय के लिए था, मगर दुर्रे मखनून का तशक्कुर। अकरमा के लबों पर फैलने वाली जानदार मुस्कुराहट ने दुर्रे मखनून को एकदम ब्लश कर दिया था। बाकी कसर रिदा और सैफ के खंकारने ने पूरी कर दी। द प्लेजर इज़ ऑल माइन। अकरमा की भारी धीमी आवाज़ में शौकी का रंग वाज़े था। दुर्रे मखनून नज़र ना उठा सकी। अकरमा अपना कप हाथ में लिए उसे उन तीनों की छेड़छाड़ के नरके में छोड़कर अपने कमरे की जानिब बढ़ता गया और हर उठते कदम के साथ उसकी मुस्कुराहट धीमी होती गई। गोया उसने ठीक समझा था। दुर्रे मखनून यहाँ से जाने को वाकई तैयार नहीं थी, ख्वाह चंद हफ्तों के लिए ही सही। उसके मध्यम लहजे में थैंक्स कहना अकरमा के फैसले को और भी मजबूत कर गया। 2 बच्चे हैं उसके, बीवी तीसरे बच्चे की पैदाइश पर उसके साथ ही चल बसी। उम्र भी कुछ ज़्यादा नहीं, यही कोई 45 साल है। खाता पीता बंदा है साहब। कलसूम उसके साथ खुश रहेगी। कलसूम की माँ कुबरा को आज अस्पताल से डिस्चार्ज होना था। वो सरफराज के कहने पर आज यहाँ आया था। कुबरा को सरफराज ने 4 दिन हुए इस प्राइवेट हॉस्पिटल में दाखिल करवाया था, जहाँ उसका इलाज अच्छी तरह हुआ था और आज उसे घर जाने की इजाज़त भी मिल गई थी। वो यहाँ के वाजिबात अदा करने के लिए आया था जब कुबरा ने तन्हाई पाकर उससे कहा था, आप मेहरबानी करके उसे समझाएं वो मना ना करे। वो मान जाएगी तो सरफराज साहब भी राज़ी हो जाएंगे। कुबरा का लहजा मिन्नत भरा था। मगर ये रिश्ता कलसूम के लायक नहीं है मोहतरमा। वो सुनकर जैसे शशदा रह गया था। ये कैसी माँ थी जो अपनी नाजुक सी बेटी को एक 2 बच्चों वाले शख्स से, जो कि उम्र में उससे 23-24 साल बड़ा भी था, ब्याहने को तैयार थी। जो उसके साथ हो गुजरा है साहब, उसके लिए इससे अच्छा रिश्ता मिलना नामुमकिन है। सलीम की नौकरी छूट गई है बदनामी के बाइस। मेरे आगे 4 बेटियां और हैं। यहाँ खाने के लाले हैं। उसके बाद मेरी बीमारी। जहेज़ में उसकी बदनामी के सिवा हम और दे भी क्या सकते हैं। वो बेवकूफ़ है, नहीं समझती कि तकदीर ने उसके साथ क्या कर डाला है। कुबरा हालात की मारी थी। मसाइब ने उसे उम्र से ज़्यादा बूढ़ा कर दिया था। बेटी के गम और गमे रोज़गार ने उसे एक ऐसा फ़ैसला करने पर मजबूर कर दिया था
جو بحیثیت ماں وہ شاید کبھی نہ کرنا چاہتی، مگر آپ کی بیٹی پاک دامن ہے خاتون، اس کے ساتھ ناانصافی نہ کریں، اس کی تعلیم مکمل ہونے دیں، انشاءاللہ کوئی اچھا رشتہ مل جائے گا۔ وہ تنے ہوئے اعصاب سمیت بولا تھا۔ ماتھے پر شکنے لیے اس کی نظریں کبرا کا چہرہ تک رہی تھیں۔ وہ ایک اغوا شدہ لڑکی ہے صاحب، ہمارے معاشرے میں اغوا ہوئی لڑکی اور بھاگی ہوئی لڑکی میں کوئی فرق نہیں رکھا جاتا۔ آپ یہ سب شاید نہ سمجھیں، بات صرف اتنی سی ہے کہ خربوزہ چھری پر گرے یہ چھری خربوزے پر، کٹتا خربوزہ ہی ہے۔ یہ مردوں کا معاشرہ ہے اور یہ اس کے بنائے ہوئے اٹل قانون ہے، ہم ان سے ٹکر نہیں لے سکتے۔ مہربانی کر کے کلثوم کو سمجھائیے کہ وہ اپنی اور ہماری زندگی کو مزید مشکل نہ بنائے اور راضی ہو جائے۔ کبرا آنسو صاف کر کے بستر سے اٹھ کھڑی ہوئی تو وہ گمسم سا کمرے سے باہر نکل آیا۔ ایک مرد کی ذرا سی نفس پرستی کس طرح ایک لڑکی اور اس کے پورے خاندان کو برباد کر جاتی ہے، کاش یہ بات مرد جان سکیں۔ وہ باہر کوریڈور میں آ کھڑا ہوا، ذہن کی پرواز کہیں دور تھی۔ چلیں، ہم نے سامان رکھ لیا ہے اب، کلثوم کی چھوٹی بہن نے اسے گہری سوچ سے باہر نکالا۔ ہاں چلو، وہ ڈھیلے ڈھالے قدم اٹھاتا آگے بڑھا۔ کوریڈور کے اختتام پر کلثوم اسے اپنے بھائی کے ساتھ کھڑی نظر آئی۔ لا حول ولا، کہاں یہ 21 سالہ لڑکی اور کہاں وہ 2 بچوں کا باپ 45 سالہ مرد، کہیں سے بھی تو جوڑ نہیں بنتا، مگر حالات کیسے زد پر لائے ہیں اسے۔ اس نے متاسف نظروں سے کلثوم کو دیکھا جو اپنے بھائی کو چپکے چپکے نہ جانے کیا نصیحتیں کر رہی تھی۔ 5 بہنوں کے بعد یہ اکلوتا چھوٹا بھائی کلثوم سے بہت مانوس تھا اور اس وقت بھی ضد کر رہا تھا کلثوم ان سب کے ساتھ گھر چلے۔ وہ کار میں انہیں گھر تک چھوڑنے آیا تھا، تاہم گلی میں گٹر کے ابل جانے کی وجہ سے کار ان کے گھر تک لے جانا ناممکن تھا۔ آپ گاڑی یہیں روک لیں زاویار صاحب، کار آگے چلی گئی تو پھنس بھی سکتی ہے، اس قدر کیچڑ اور پانی ہے کہ گٹر نظر نہیں آ رہا۔ سلیم نے کھڑکی سے باہر دیکھ کر اندازہ لگایا اور اس سے کہا تو اس نے سر ہلا کر کار گلی کے کونے پر ہی روک لی۔ کبرا، سلیم اور ان کا بیٹا کار سے اتر گیا تو اس نے مڑ کر دیکھا۔ کلثوم نقاب میں منہ چھپائے ہوئے تھی مگر اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ سارے راستے ماں اسے رشتے کے لیے راضی کرتی آئی تھی، شاید اس کا دکھ تھا یا نہ جانے اپنے گھر کے سامنے سے اجنبیوں کی طرح گزر جانے کا رنج۔ اس نے نظر چرا کر دروازہ کھولا اور خود بھی باہر نکل آیا۔ سلیم نے بچے کو گود میں اٹھا لیا تھا اور کبرا سنبھل سنبھل کر چل رہی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر سلیم کے ہاتھ سے سامان لے لیا۔ رہنے دیجیے زاویار صاحب، آگے گند ہے، آپ کے جوتے خراب ہو جائیں گے۔ اٹس اوکے، کوئی فرق نہیں پڑتا، میں لے جاؤں گا۔ سلیم کے رد و قد کے باوجود وہ اس کے ساتھ گھر تک آیا۔ گلی میں فٹ پاتھ پر کھڑے لوگ خوش گپیوں میں مصروف تھے جو انہیں دیکھ کر منہ پھیر گئے تھے۔ کچھ لوگ تو کھلے دروازوں سے گھر کے اندر ہی چلے گئے۔ ایسا محسوس ہوا جیسے وہ کلثوم کے گھر والوں کے ساتھ نہیں، کسی ایڈز کے مریض کے ساتھ ہے۔ لوگوں کا تنفر سے منہ پھیرنا اسے بری طرح محسوس ہوا تھا۔ اس نے بے بسی سے سر جھکائے کلثوم کے والدین کی طرف دیکھا جو قصوروار نہ ہوتے ہوئے بھی کس قدر شرمندہ تھے۔ دروازے پر کلثوم کی بہنیں بھی آئیں، سب نے اسے اندر آنے کو کہا مگر اسے ابھی کلثوم کو ہاسٹل چھوڑ کر کام سے جانا تھا۔ سب کو نرمی سے سمجھا کر وہ اپنی کار کی طرف پلٹا تو سامنے کا منظر دیکھ کر اس کا خون کھول اٹھا۔ محلے کے آوارہ لڑکے کار کے شیشوں سے آنکھیں لگائے اندر جھانک رہے تھے، ساتھ ہی غلیظ قسم کی گفتگو بھی جاری تھی۔ وہ سیلابی ریلے کی مانند آگے بڑھا تھا اور قریب تھا کہ وہ ان سب کی ہڈی پسلی ایک کر دیتا، مگر وہ اسے دیکھتے ہی بھاگ کھڑے ہوئے تھے۔ اس کے کوشش کرنے پر بھی کوئی ہاتھ نہ آ سکا۔ یہ علاقہ ان کا تھا، راستوں سے آگاہی کی بنا پر وہ لوگ اندھیری گلیوں میں غائب ہو گئے۔ وہ لوٹا تو چہرہ ہاتھوں میں چھپائے کلثوم بلک بلک کر رو رہی تھی۔ غم بڑا ہو تو الفاظ چھوٹے پڑ جاتے ہیں۔ وہ بھی چپ چاپ کار سٹارٹ کر کے یونیورسٹی روڈ کی طرف جانے والے راستے پر ہو لیا۔ اس کے ہونٹ خاموش تھے مگر دل خون کے آنسو رو رہا تھا، کیونکہ کار کی پچھلی نشست پر ایک اور در مکنون بیٹھی رو رہی تھی اور در مکنون کے آنسو اس کے دل پر گرتے تھے۔ جیسے جیسے دن گزر رہے تھے شادی کی تیاریاں عروج پر تھیں۔ مہندی بری کی رسمیں اکرما کے کہنے پر منسوخ کر دی گئی تھیں۔ وہ ان غیر اسلامی رسومات اور تقریبات کے سخت خلاف تھا۔ گو کہ سائرہ کو ہمیشہ اس کے نظریات سے اختلاف رہا تھا مگر اس بار انہوں نے خاموشی اختیار رکھی۔ نہ انہیں اس شادی میں کوئی دلچسپی تھی، نہ ہی اس کی رسومات سے کوئی تعلق۔ سوائے زہرا کے کسی نے اس معاملے میں کوئی اختلاف نہیں کیا۔ اس نے اکرما کا فیصلہ سن کر باقاعدہ فون کر کے سمجھایا تھا، اپنا معافی ضمیر اس کے سامنے رکھا تھا۔ ایسا بھی کیا ہو جائے گا اکرما، شادی کون سی روز روز ہوتی ہے، آخر لوگ خوشی ہی تو مناتے ہیں نا اس طرح، پھر سوچو لوگ کیا کہیں گے۔ مجھے لوگوں کی کوئی خاص پرواہ نہیں زہرا، اول تو یہ میری شادی ہے، فیصلہ بھی میں ہی کروں گا کہ مجھے اپنی یہ خوشی کس طرح منانی ہے۔
دوم یہ کہ میں مسنون طریقے سے شادی کرنا چاہتا ہوں، ایسی شادی جس میں کسی بھی طرح کی ہندوانہ رسم و رواج نہیں اپنائے جائیں گے، اور اس معاملے میں چچا جان اور دادی کے ساتھ ساتھ در مکنون بھی راضی ہیں۔ در مکنون کی بھی تم نے خوب ہی کہی ہے کرما، اس بیچاری کا کیا راضی ہونا اور کیا ناراض ہونا، ویسے ہی اللہ کی گائے ہے وہ، اور پھر تمہارے احسان کے بوجھ تلے دبی ہے، اس نے یوں بھی کیا بولنا۔ ایسی بات نہیں ہے، میں در مکنون پر کوئی احسان نہیں کر رہا۔ اسے زہرا کی بات بری طرح چبھی تھی، یکدم جواب دیا۔ اس کا لہجہ ہموار اور مضبوط تھا۔ ایسا تم سوچتے ہو سب نہیں۔ کون سب؟ اللہ کے علاوہ ایسا کون ہے جو میرے بارے میں مجھ سے زیادہ جانتا ہے؟ اب کی بار اس کا لہجہ قدرے سخت ہو گیا تھا۔ کسی ایک کا نام لینا بیکار ہے، سبھی یہ سوچتے ہیں، اسی لیے میں چاہتی ہوں کہ تم اس معاملے کو در مکنون کے پرسپیکٹیو سے بھی دیکھو، ایسا نہ ہو کہ اس کے دل میں بھی گلا رہ جائے۔ نصیحت آمیز لہجے میں کہہ کر زہرا نے الوداعی کلمات کہہ کر فون رکھ دیا تھا۔ وہ چند لمحے کچھ سوچتا رہا اور پھر اٹھ کر کمرے سے باہر آیا۔ دادی کے کمرے کی طرف جانے کا ارادہ تھا، مگر ٹیرس کی جانب سے ان کے بولنے کی آواز آ رہی تھی۔ یقیناً در مکنون ان کے ساتھ تھی۔ غالباً عشاء کی نماز کے بعد وہ دونوں ہی چاندنی اور ٹھنڈی ہوا کا لطف لینے ٹیرس پر چلی گئی تھی۔ وہ بھی ادھر ہی چلا آیا۔ حسب توقع در مکنون ہی ان کے ساتھ تھی، جسے وہ اکرما کے ننیال سے غائبانہ متعارف کرا رہی تھی۔ اسے آتا دیکھ کر وہ مسکرائی تھی۔ ارے تم ابھی تک جاگ رہے ہو اکرما، سوئے نہیں؟ نہیں، کچھ کام کر رہا تھا، سنجیدگی سے کہہ کر وہ ان کے پاس پڑی کرسی پر براجمان ہوا، اور اسے پہلے کہ دادی در مکنون کے ساتھ ٹوٹا ہوا سلسلہ کلام جوڑتی، اس نے استفسار کر لیا۔ میں شادی غیر ضروری اور غیر اسلامی رسموں کے بغیر کرنا چاہتا ہوں دادی، کیا آپ کو اس پر کوئی اعتراض ہے؟ بغیر تمہید کے اس نے سوال کر لیا تھا۔ دادی قدرے چونکی، پھر سنبھل کر بولی، بالکل بھی نہیں بیٹا۔ اور آپ کو؟ اب کے توپ کا رخ در مکنون کی جانب تھا، جو اس سوال کے لیے قطعی طور پر تیار نہ تھی۔ مستضاد دادی کے سامنے ایسے سوال پر اس کے لب گویا آپس میں پیوست ہو گئے۔ کچھ پوچھا ہے میں نے در مکنون؟ وہ نروس سی ہو کر دادی کو دیکھ رہی تھی کہ اس نے پھر پوچھ لیا تھا۔ بلا ارادہ اس کی گردن نفی میں ہل گئی۔ سوچ لیں، ایسا نہ ہو شادی کے بعد اس بات کو ایشو بنا کر آپ مجھ سے لڑیں۔ وہ خلاف روایت خاصی سنجیدگی سے بول رہا تھا۔ در مکنون کا چہرہ سرخ ہونے لگا۔ دادی نے فہمائشی نظروں سے اسے دیکھا اور اٹھ کھڑی ہوئیں۔ یہ کیا طریقہ ہے اکرما بیٹا؟ ٹھیک سے بات کرو آپس میں، سمجھے؟ آنکھوں ہی آنکھوں میں اسے اشارہ کر کے وہ چلی گئیں۔ در مکنون نے بھی ان کے پیچھے جانے کا ارادہ کیا تھا کہ وہ ٹوک گیا۔ آپ یہیں رکے، مجھے کچھ بات کرنی ہے آپ سے۔ اسے پر تولتا دیکھ کر وہ تحکم بھرے لہجے میں بولا، مگر میں نے بتایا تو ہے کہ مجھے کسی بات پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اس نے گلا تر کر کے کہا تو اکرما نے بغور اسے دیکھا۔ آر یو شیور؟ اس کی نگاہ گہری تھی۔ در مکنون نے اس بار اعتماد سے سر ہلا دیا۔ کچھ تھا اس کے انداز میں جس نے اکرما کو مطمئن کر دیا تھا۔ پکی بات ہے، شادی کے بعد لڑیں گی تو نہیں؟ کرسی کی پشت سے کمر لگا کر بیٹھتے ہوئے اس کا لہجہ قدرے شوخ ہو گیا تھا۔ در مکنون انگلیاں مسلتے ہوئے نظر جھکا گئی۔ ویسے تو بقول بزرگوں کے شادی کے بعد کی لڑائیاں تجدید محبت کا ذریعہ ہوتی ہیں، مگر اس میں نقص امن کا خطرہ خاصا ہوتا ہے۔ کیا خیال ہے؟ اسے نگاہوں کا مرکز کیے وہ یکدم بڑے خوشگوار موڈ میں آ گیا تھا۔ انداز شوخ تھا۔ در مکنون خود کو بلش ہونے سے نہ بچا سکی تھی۔ تاہم اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتا، اس کے ہاتھ میں پکڑے فون کی بیل بج اٹھی، جسے وہ زہرا سے بات کرنے کے بعد بے دھیانی سے اٹھا لایا تھا۔ در مکنون نے واضح طور پر سکون کا سانس لیا تھا۔ اکرما نے زیر لب مسکراتے ہوئے کال ریسیو کی۔ جی موجود ہیں، آپ کون؟ سلام کے بعد جواب میں وہ بولا تھا۔ اوکے، 1 منٹ ہولڈ کریں، کہہ کر اس نے میوٹ کا بٹن پش کر کے فون در مکنون کی جانب بڑھایا تو وہ جیسے چونک اٹھی۔ کوئی اسما ہے؟ مگر میں کسی اسما کو نہیں جانتی۔ اس کا رنگ فک ہو گیا تھا۔ ہو سکتا ہے آپ کی ماما کی کوئی واقف کار ہو، آپ بات تو کریں۔ اس نے فون اس کی طرف بڑھایا تو در مکنون کو نہ چاہتے ہوئے بھی تھامنا پڑا۔ السلام علیکم، میں اسما ہوں۔ اس کے ہیلو کہتے ہی آواز آئی۔ وعلیکم السلام، آئی ایم سوری، میں آپ کو پہچانی نہیں۔ آپ مجھے پہچان بھی نہیں سکتی۔ دیکھیے پلیز ناراض مت ہوئیے گا، میں انتہائی معذرت خواہ ہوں، مگر کیا کرتی، زاویہ میرا بہت اچھا کولیگ ہے، اس کے مجبور کرنے پر لامحالہ فون کر لیا ہے۔ برائے مہربانی ذرا دیر رک کر اس کی بات سن لیجیے گا، پلیز پلیز فون بند نہ کیجیے گا۔ اسما معذرتی لہجے میں کہتی اصرار کرتی فون رکھ کر چلی گئی تھی۔ دوسری طرف کانفرنس کال پر زاویہ موجود تھا۔ ہیلو در مکنون۔ اس غیر متوقع صورتحال پر در مکنون کے حواس جیسے مختل ہو گئے تھے۔
وہ فوری طور پر نہ کچھ کہہ سکی نہ کر سکی اور زاویہ نے اسے پکار لیا۔ سامنے بیٹھے اکرما نے اس کے یکدم سفید پڑتے چہرے کو دیکھا تو کرسی سے اٹھتے اٹھتے رک گیا۔ کیا ہوا؟ اس نے آنکھوں ہی آنکھوں میں سوال کیا تھا، مگر در مکنون جیسے بت بن گئی تھی۔ زاویہ انصاری کی آواز تھی کہ درد میں ڈھلا کوئی ساز۔ سمجھ نہیں آ رہا کہ تمہیں مبارکباد دوں یا اپنی بربادی کا ماتم مناؤں، تمہارے فیصلے کو خراج تحسین پیش کروں یا اپنی موت پر آنسو بہاؤں۔ تمہیں بتاؤ میں کیا کروں؟ کیسے دستبردار ہو جاؤں کسی دوسرے کے حق میں؟ کیسے؟ اسے لگا زاویہ انصاری کی آواز میں نوحے گھلے ہوں۔ پلیز در مکنون مت کرو ایسا، پلٹ آؤ میری طرف، اور اگر ایسا نہیں کر سکتی تو خدا کے لیے مجھے معاف کر دو۔ میں سالوں سے سو نہیں پایا، تمہاری چیخیں مجھے راتوں کو جگاتی ہیں، کم از کم اتنا تو کر دو پلیز۔ تمہیں تمہارے والدین کا واسطہ، تمہیں تمہارے رحم کا واسطہ۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہا تھا، جس کے باعث ادھر بت بنی در مکنون کی آنکھوں سے نمی بہنے لگی۔ اکرما نے انتہائی تشویش سے اسے دیکھا۔ پلیز در مکنون، کچھ تو بولو، کچھ تو کہو۔ جو چیز میرے پاس نہیں وہ میں آپ کو کہاں سے لا کر دوں؟ کیا مجھ پر رحم کیا تھا آپ نے؟ تو پھر آپ کے لیے ترس کہاں سے لاؤں زاویہ صاحب؟ آپ راتوں کو سو نہیں سکتے اور میں سو جاؤں تو دوبارہ جاگنا نہیں چاہتی۔ وہ بری طرح لرز رہی تھی اور جب بولی تو سامنے بیٹھے اکرما کو اسے دیکھ کر خوف آنے لگا تھا۔ لگتا تھا کہ جیسے کسی بھی لمحے وہ گر پڑے گی۔ منت کی تھی، کہا بھی تھا آپ سے کہ میری زندگی سے نکل جائیے، آخر کیوں نہیں معاف کر دیتے آپ مجھے؟ کیوں؟ یکدم وہ بپھر کر رونے لگی تھی۔ آپ کو دیکھتی ہوں، سنتی ہوں تو میرے زخم ہرے ہو جاتے ہیں، میرے مرحوم والدین کی پرچھائیاں میری آنکھوں کے سامنے آ جاتی ہیں۔ قاتل ہیں آپ، ہم تینوں کے قاتل۔ کس کس کا خون معاف کروں؟ کس کس کا؟ نہیں ہو سکتا مجھ سے، نہیں ہو سکے گا۔ فون سامنے رکھی میز پر پھینکتے ہوئے وہ دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر رو پڑی تھی۔ اکرما لب بھینچے اسے دیکھے گیا۔ کال ڈسکنیکٹ ہو گئی تھی۔ ٹوں ٹوں کی آواز در مکنون کی سسکیوں کے بیچ سنائی دے رہی تھی۔ اس نے فون اٹھا کر بند کیا اور اٹھ کر اندر کی جانب بڑھ گیا۔ در مکنون، لیجیے پانی پئیں۔ ذرا دیر بعد وہ حاضر تھا۔ در مکنون اس کی آواز پر بمشکل سر اٹھا سکی۔ سرخ انگارہ آنکھیں آنسوؤں سے لبریز تھیں۔ اس نے دیکھا ضبط اکرما کے چہرے سے ہوتا تھا۔ بس کریں، طبیعت خراب ہو جائے گی، شاباش پانی پئیں۔ وہ یک ٹک اسے دیکھ رہی تھی جو اپنے جذبات پر قابو رکھے اس سے حلاوت سے پیش آ رہا تھا۔ اس کے مربیانہ مشفق رویے نے مہمیز کا کام دیا۔ وہ پھر سے رونے لگی تھی۔ کہا نا میں نے کہ بس کریں، چلیے پانی پئیں، اب اس نے قدرے روب سے کہا تھا۔ در مکنون نے بادل نخواستہ گلاس لے کر گھونٹ گھونٹ پانی پینا شروع کر دیا، مگر سسکیوں کا سلسلہ نہیں رک رہا تھا۔ پھر کچھ دیر ایسے ہی گزری، وہ بمشکل اپنے آنسوؤں پر قابو پا سکی۔ اکرما اس دوران خاموش بیٹھا اسے دیکھتا رہا۔ اس کی کنپٹی کی رگوں میں گویا خون ٹھوکریں مار رہا تھا۔ کیسے کر سکتے ہے کوئی اس طرح؟ کیسے؟ کتنی ہی دیر بعد وہ بولی تو یوں جیسے خود کلامی کر رہی ہو۔ کس قدر شقی القلب ہے یہ شخص، مجھے قبر میں زندہ دفنا کر بھی کہتا ہے کہ اسے معاف کر دوں۔ آخر کیا بگاڑا تھا میں نے اس کا جو اس نے مجھے یوں راندہ درگاہ کیا؟ وہ گویا اپنے آپ سے بول رہی تھی۔ پھر انتہائی زخمی نظروں سے سامنے بیٹھے اکرما شیرازی کو دیکھا، جس کی نس نس میں گویا شرارے دوڑ رہے تھے۔ زارا اور سماج کا خیال نہ ہوتا تو نہ جانے وہ کیا کر گزرتا۔ جسم میں لاوے کی گردش کیا ہوتی ہے وہ اس تجربے سے گزر رہا تھا اس وقت۔ آپ جانتے ہیں کیا رشتہ ہے اس شخص کا میرے ماضی سے؟ کیا تعلق ہے میری بربادی سے؟ نہیں، اور نہ ہی میں جاننا ضروری سمجھتا ہوں۔ اکرما کا لہجہ بھاری تھا اور آنکھیں لہو رنگ تھیں، گھنی مونچھوں تلے ہونٹ پھینچے ہوئے تھے۔ مگر میں چاہتی ہوں کہ آپ وہ سب جانیں جو مجھ پر گزرا ہے۔ ہتھیلی کی پشت سے آنسو صاف کرتے ہوئے وہ فیصلہ کن لہجے میں بولی تھی۔ اکرما نے دیکھا وہ چاندنی سے زیادہ درد میں ڈوبی ہوئی تھی۔